बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तानियों के लिए एक हंगामी अलर्ट जारी कर दिया गया है कि बड़ी खौफनाक किस्म की जो है वो सूरत हाल पैदा हो सकती है अगर स्याह रंग की बारिश जो है वो गिरती है। तो आपने क्या करना है, ये किस किस्म की बारिश है जो अब पाकिस्तान का रुख कर रही है, इसकी तमाम तर डिटेल और ईरान के अंदर होने वाली जो स्याह बारिश है उसके कुछ ताज़ा तरीन जो है वो वीडियो सामने आई है, उसकी भी डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, इस वक्त बुशहर के एटमी प्लांट के हवाले से रूसी मीडिया ने बड़ी एक खतरनाक वार्निंग जारी की है, इसकी भी डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी खौफनाक होती हुई दिखाई दे रही है। इस वक्त आपको पता है कि इजराइल की जानिब से ईरान की जो तेल तनसीबात के ऊपर हमला किया गया, ऑयल रिफाइनरीज के ऊपर जो खौफनाक अटैक किए गए और बकौल अमरीका के ये हमारी मंजूरी के बगैर और हमारे मशवरे के बगैर किया गया, जिसके बाद नाज़रीन वहाँ पे स्याह धुएं और स्याह जो हवा के बगुले हैं ये वहाँ पे दिखाई दिए। और उसके बाद नाज़रीन अचानक क्या हुआ कि तेहरान के अतराफ के अंदर स्याह बारिश जो है वो तेजाबी बारिश वो होना शुरू होगी। नाज़रीन, चूँकि ईरान के अंदर इंटरनेट सर्विस बंद है और वहाँ पे सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा पेचीदा है, लेकिन वहाँ पे जो फुटेजेस सामने आ रही हैं, थोड़ी बहुत जो खबरें सामने आ रही हैं, उसमें देखा जा सकता है कि ईरान के अतराफ में तेहरान के अतराफ में तेहरान में स्याह रंग की बारिश होती है। ये नाज़रीन बेसिकली फ़िज़ा के आलूदा होने की वजह से तेज़ाबी बारिश हो रही होती है। वैसे अमूमन देखा गया है कि जब हिरोशिमा नागासाकी के ऊपर अटैक हुआ था, एटमी हमला हुआ था, तो तब भी तेज़ाबी बारिश जो है वो हुई थी, जिसमें यूँ समझ लीजिए कि ताबकारी भी मौजूद होती है, तो वो बड़ी खौफनाक सूरत हाल होती है। लेकिन नाज़रीन, अब जो 30 के करीब ऑयल रिफाइनरीज को तबाह किया गया है, तो उसके बाद चूँकि ये तमाम की तमाम जो स्याह धुआं है ये बादलों की शक्ल इख्तियार कर लेता है और नाज़रीन ईरान ने इसको जो है वो स्याह रात के नाम से जो है वो कहा गया, स्याह रात करार दिया गया। तो उस यौम स्याह में अचानक क्या हुआ नाज़रीन के आसमान पे काले स्याह बादल जो हैं वो स्याह बादल ये छा जाते हैं, आंधी आती है और साथ ही जो है वो खौफनाक किस्म की तेज़ाबी बारिश शुरू हो जाती है। तो अब नाज़रीन बताया जा रहा है, महकमा मौसमियात ने कहा है कि ये जो है वैसे तो बहुत बड़े लेवल की ये नहीं है कि ईरान ये जो ऑयल के हवाले से यानी तेल जो तबाह हुआ है तो उस हवाले से जो पार्टिकल्स हैं, स्याह पार्टिकल्स हैं, वो हवा के अंदर मौजूद हैं, बादलों के अंदर मौजूद हैं। तो अब अलर्ट ये जारी किया गया कि मगरबी हवाओं का सिलसिला पाकिस्तान में दाखिल हो रहा है और चूँकि बलूचिस्तान और पाकिस्तान और अफगानिस्तान का जो एरिया है, इस एरिया के अंदर मुमकिन तौर पे जो ये तेज़ाबी बारिश है ये हो सकती है। नाज़रीन, इससे पहले भी तेज़ाबी बारिश ईरान के अंदर हुई थी और जिससे ज़मीन जो है वो बिल्कुल स्याह हो गई थी और उसकी वजह भी ईरान की ऑयल रिफाइनरीज के ऊपर किए जाने वाले ये खौफनाक हमले थे। अब नाज़रीन, इन हमलों के असरात जो हैं वो पाकिस्तान को भी भुगतने पड़ेंगे डेफिनेटली। नाज़रीन, अगर खुदा न खास्ता यहाँ पे ताबकारी फैलती है, जिस तरह से अमेरिका की जानिब से प्लानिंग की जा रही है एटमी प्लांट्स के ऊपर हमले की, तो उसके असरात जो है वो हमसाया ममालिक के ऊपर क्या पूरी दुनिया के ऊपर होंगे। अब नाज़रीन, जो हमारे पास अपडेट्स आ रही हैं वो ये हैं कि मगरबी हवाओं का सिलसिला जो है ये पाकिस्तान में दाखिल होके ये मुख्तलिफ पाकिस्तान के इलाकों में ख़ास तौर पे जो कराची है, बदीन है, ठट्ठा है, इन एरियाज़ के अंदर और इसके बाद बलूचिस्तान के बेशतर इलाकों के अंदर बारिश हो सकती है। खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों के अंदर, मली गिलियात के इलाके जो हैं वहाँ पे बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। अगले चंद दिनों तक जो है ये बारिशों का सिलसिला जारी रह सकता है और इसमें नाज़रीन जो तेज़ाबियत है या फिर जो लोग बाहर निकलते हैं या उसमें बारिश में भीगते हैं तो ईरान के ऊपर होने वाले हमलों की वजह से उसमें इस तरह की प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, जिसकी वजह से जो इब्तदाई तौर पे पहला फेज़ बारिश का होगा उसमें जल्दी जो इमराज हैं वो भी पैदा होने के खदशात मौजूद हैं। लिहाजा आप जो है वो इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा आपने एहतियात करनी है। दूसरी तरफ नाज़रीन, रशियन मीडिया क्लेम ये कर रहा है कि बुशहर की जो एटमी तनसीबात हैं
ان کے گرد حالات بالکل نارمل نہیں ہے. ابھی تک اٹیک تو نہیں ہوا لیکن وہاں پہ جو صورتحال ہے وہاں پہ آبادیوں کو خالی کروایا جا رہا ہے آس پاس, کیونکہ امریکہ کی جانب سے بھی الرٹ جاری کیا گیا تھا. امریکہ نے وارننگ جاری کی تھی کہ کم از کم 16 کلومیٹر کا جو علاقہ ہے اس کو خالی کیا جائے کیونکہ ہم بشہر کے ایٹمی تنصیبات کو نشانہ بنانے جا رہے ہیں. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایران نے واضح طور پہ کہا ہے کہ اگر یہ حملہ کیا گیا تو اس کے بعد ہم جو اسرائیل کی ایٹمی تنصیبات ہیں ان کو نشانہ بنائیں گے. اور ابھی یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ جو پریویس اٹیک تھا اس میں جو ڈیمونا کی ایٹمی تنصیبات کے اوپر میزائل سٹرک ہوئے تھے اس میں اتنا زیادہ نقصان نہیں ہوا تھا کہ تابکاری سامنے آئے, لیکن اس وقت ایران کے پاس یہ کیپیبلٹی موجود ہے. ایران کے جو میزائل ہیں جس طرح سے یہ ان کے ریڈار سسٹم سے بچا کے جا کے ٹارگٹس کو ہٹ کر رہے ہیں, یہ غیر معمولی قسم کے میزائل ہیں جو آنے والے دنوں کے اندر بہت بڑے پیمانے پہ تباہی مچا سکتے ہیں. ناظرین اس وقت جو ایران اور امریکہ کے درمیان جاری جنگ جو ہے وہ خوفناک شکل اختیار کر رہی ہے. امریکہ کی کوشش ہے کہ وہ عرب ممالک کے کندھوں پہ رکھ کے یہ بندوق چلائے, لیکن عرب ممالک ابھی تک تو صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں, لیکن آنے والے دنوں کے اندر ممکنہ طور پہ کچھ بھی غیر معمولی چیزیں ہو سکتی ہیں. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت پاکستان جو ہے وہ بھی ہائی الرٹ پہ ہے. پاکستان نے جو ایران کا بارڈر ہے وہاں پہ بھی اپنی فوج لگا رکھی ہے اور پاکستان کی جو جنگی طیارے ہیں وہ بھی جو پیٹرولنگ ہے وہ ان کی تعداد بڑھائی ہے. اس کی وجہ آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کے گرد جو گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے, پاکستان کے گرد جو جال بنا جا رہا ہے, افغانستان کے اندر پاکستان نے جو تازہ ترین حملے کیے ہیں اس کے پیچھے بھی یہی تھا کہ وہاں پہ بہت گھرونی پلاننگ پاکستان کے خلاف کی جا رہی تھی. دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتا چلیں کہ جو افغانستان کی جانب سے پاکستان کے اوپر الزامات لگائے گئے تھے کہ پاکستان جو ہے وہ اس نے کابل میں سویلین تنصیبات کو نشانہ بنایا, تو آج پاکستان نے باقاعدہ طور پہ اس کو ڈینائی کیا ہے. اور دوسری طرف ناظرین یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ پاکستان کو اس جنگ میں دھکیلنے کے لیے سعودی عرب یہ کہہ رہا ہے جی کہ آپ ایران کے اوپر حملہ کریں یا ایران کو سمجھائیں, تو پاکستان نے جو ہے وہ ان سے $10 ارب لیے. تو یہ ناظرین خبریں فیک خبریں, اس میں حقیقت کوئی نہیں ہے. یہ صرف اور صرف پاکستان کا جو اصولی موقف ہے اس کو نقصان پہنچانے کے لیے عوام کو کنٹروورشل قسم کی جو خبریں ہیں یہ دی جا رہی ہیں. تو اس میں حقیقت کوئی بھی نہیں ہے کہ اس طرح سے پاکستان نے ان کے ساتھ کوئی معاہدہ کیا جی کہ آپ ہمیں $, دیں تو ہم ایران کے خلاف جنگ کرتے ہیں. پاکستان آلریڈی 2 دشمنوں میں گھرا ہوا ہے. پاکستان کے لیے ایران جو ہے ایک دفاعی لائن بنتی ہے, خاص طور پہ جو اس طرح کے حالات چل رہے ہیں. ایک طرف پاکستان افغانستان کے ساتھ جنگ لڑ رہا ہے, ایک پاکستان انڈیا کے ساتھ جنگ لڑ رہا ہے, تو پاکستان ایران کے ساتھ کوئی دشمنی مول نہیں لے سکتا, نہ ہی ایران کے خلاف پاکستان جنگ کرنا چاہتا ہے. حالیہ دنوں میں پاکستان کا کردار بڑا مثبت اور بہترین رہا ہے جس کو سراہا جا رہا ہے, اور یہی تکلیف جو ہے وہ پاکستان کے اندر کچھ عناصر کو چین سے بیٹھنے نہیں دے رہی. اسی وجہ سے وہ مختلف قسم کی اس طرح کی نیوز جو ہے اس کو پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں. بہرحال ناظرین اس وقت پاکستان سمیت پورا خطہ جو ہے وہ اس وقت سیکیورٹی کے حساب سے کافی زیادہ الرٹ ہے. کوئی بھی غیر معمولی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے کیونکہ امریکہ کا جو ڈومز ڈے یعنی جو ایٹمی ہتھیاروں کے حوالے سے یا ایٹمی جنگ کے حوالے سے جو غیر معمولی جنگی طیارہ ہے وہ اس وقت مشرق وسطیٰ کے اندر ڈپلائی کیا جا چکا ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ معاملات بالکل بھی نارمل نہیں ہیں. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.